चंद साल पहले यूरोप गुमराही के अंधेरों में बुरी तरह भटक रहा था। तोहम परस्ती, जादू टोना, ये सब बातें वहाँ पर बहुत आम थी। नजूमियों का खूब दौर बुरा था। हर इंसान चढ़ावे चढ़ाता, जादू टोने करता। लोग शगुन लेने के आदी थे। हर काम करने से पहले जायचे निकाले जाते थे। नजूमी जो कह देते, लोग इसी बात पर अमल करते। बेशक उनका इसमें जितना भी नुकसान हो जाता, लेकिन नजूमी की बात को हरफे आखिर समझकर उस पर अमल किया जाता। इस कहानी का ताल्लुक भी यूरोप के एक इलाके से है। उन दिनों एक जॉन मैक्सी नामी बादशाह की यूरोप पर हुकूमत थी। ये शख्स बहुत ही तोहम परस्त वाक़या हुआ था। ये शख्स जालिम भी बहुत था। अक्सर भेष बदलकर लोगों के दरमियान घूमता और देखता कि जो शख्स उसकी मुखालफत में कुछ बोल रहा है तो सिपाही भिजवा कर उसे कत्ल करवा देता। लोग इसके जुल्म से बहुत तंग थे, लेकिन इसके सामने जुबान खोलने की हिम्मत न करते। जॉन मैक्सी बादशाह का ये असूल बन गया था कि वो अक्सर भेष बदलकर लोगों के दरमियान फिरता रहता और देखता कि जो शख्स भी उसके खिलाफ है वो उसके घर तक उसका पीछा करता और फिर दूसरे दिन उसे अपने दरबार में बुलवा लेता और फिर उस पर इतना तशद्दुद करवाता कि वो शख्स अगले 5-6 दिन चलने फिरने के काबिल न रहता। जॉन मैक्सी की इन हरकतों की वजह से, इस जुल्म की वजह से लोग बहुत ज़्यादा परेशान थे। यहाँ तक कि उसके घर वाले भी बहुत परेशान थे। लेकिन जॉन मैक्सी बेहद मगरूर था। वो शायद भूल चुका था कि अल्लाह की लाठी बेआवाज़ होती है। एक दिन बादशाह भेष बदलकर बाजार से गुजर रहा था कि उसे एक खैमे में नजूमी बैठा नजर आया। ये नजूमी खाना बदोशों के एक खानदान से था। खाना बदोश लोग वो होते हैं जो घूम फिर कर अपना रिज्क तलाश करते हैं और ये बहुत ही कमाल के लोग होते हैं। ये नजूमी भी उन्हीं लोगों में से एक था जिसे उसकी तकदीर यहाँ पर ले आई थी। उस नजूमी के खैमे में एक औरत दाखिल हुई तो बादशाह भी आहिस्ता से उस औरत के पीछे गया और एक कोने में बैठ गया। उस औरत के घर बच्चा होने वाला था और वो अपने बच्चे के मुतालिक मालूम करना चाहती थी कि उसके होने वाले बच्चे की किस्मत में क्या लिखा है। नजूमी ने उस औरत का जायचा तैयार किया। वो जैसे जैसे जायचा बनाता जा रहा था, उसके चेहरे की रंगत बदलती जा रही थी। नजूमी ने जब जायचा तैयार कर लिया तो वो इधर उधर देखने लगा। वो नहीं चाहता था कि जो बात वो उस औरत को बताना चाहता है उसे बादशाह का कोई कारिंदा सुन ले और इस औरत की जान को खतरा हो। आम लोगों से तो उस नजूमी को कोई खतरा ना था और ना ही उस औरत को था, क्योंकि हर आम इंसान उस बादशाह से सख्त नफरत करता था और जो खबर वो सुनाने वाला था उसे सुनकर आम आवाम तो बहुत खुश होती। लेकिन यहाँ पर खौफ था तो सिर्फ बादशाह के कारिंदों का कि कोई बादशाह का करिंदा यहाँ पर मौजूद ना हो। जब नजूमी को इस बात की तसल्ली हो गई कि यहाँ पर कोई भी बादशाह का कारिंदा मौजूद नहीं है तो उसने कहना शुरू किया, बीबी, जो बात मैं तुमसे कहने वाला हूँ उसमें तेरे लिए और इस मुल्क के लोगों के लिए खुशी का मुकाम है। तेरे यहाँ जो बेटा पैदा होगा वो बादशाह के लिए अजाब बन जाएगा और फिर इसी बच्चे के हाथों इस जालिम बादशाह की मौत वाक़ई होगी। वो औरत उठी और खैमे से बाहर निकल आई। उसे एक अच्छी खबर सुनने को मिली थी, क्योंकि चंद माह पहले ही इस जालिम बादशाह ने उसके शौहर को हलाक कर दिया था। इस औरत को बादशाह से सख्त नफरत थी, क्योंकि इस बादशाह ने उसका हंसता बसता घर उजाड़ दिया था। उसका बच्चा दुनिया में आने से पहले ही यतीम हो चुका था। वो औरत ये सब बातें सोचते हुए अपने घर की तरफ चली तो बादशाह भी, क्योंकि वो भेष बदले हुए था, उसे पहचानना नामुमकिन था, तो वो भी उस औरत के पीछे उसके घर हो लिया। नजूमी की बात सुनकर बादशाह को बहुत तैश आया था। उस औरत का घर देखकर बादशाह अपने महल वापस आ गया, लेकिन वो रात भर सो नहीं सका। नजूमी की बात ने उसे बेहद परेशान कर दिया था और वो सोचने लगा कि मैं इतना बड़ा बादशाह और मुझे एक छोटा सा बच्चा कत्ल कर देगा। उसने दिल ही दिल में तय कर लिया कि ना बच्चा रहेगा और ना उसकी माँ रहेगी, तो मैं नजूमी की बात गलत साबित कर दूंगा।
میں ایک بادشاہ ہوں اور اتنی طاقت رکھتا ہوں کہ علم نجوم کو غلط ثابت کر دوں۔ پھر دن چڑھتے ہی اس نے سپاہیوں کو بھیجا اور اس عورت کو محل میں طلب کر لیا۔ پھر اس نے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اس عورت کو قلعے کی دیوار کے ساتھ باندھ کر اتنے کوڑے مارو کہ یہ خود بخود ہی ہلاک ہو جائے، اور اس کی لاش کو دفن نہیں کرنا بلکہ قبرستان میں پھینک آؤ۔ وہاں پر چیل کوے اس کی لاش کو جب نوچیں گے اور کھائیں گے تو دوسروں کے لیے نشان عبرت بن جائے گی۔ آئندہ کوئی بھی میرے خلاف جانے کی جرت نہیں کرے گا۔ یہ سنتے ہی چند سپاہی آگے بڑھے اور اس عورت کو قلعے کی طرف لے گئے۔ وہاں پر عورت کو باندھ دیا گیا اور اسے کوڑے مارنے شروع کر دیے گئے۔ عورت تھوڑی دیر میں ہی لہو لہان ہو گئی۔ اس بیچاری کا سر ایک طرف جھک گیا تو سپاہی نے اپنا ہاتھ روک لیا۔ یہ سب کرتے ہوئے سپاہی کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری تھے، لیکن وہ مجبور تھا، کیونکہ اگر وہ اس طرح نہ کرتا تو بادشاہ اسے اور اس کے پورے خاندان کو تباہ کر دیتا۔ اس کے بعد چند سپاہیوں نے اس عورت کو ایک ریڑے پر ڈالا اور قبرستان کی طرف چل دیے۔ قبرستان پہنچ کر اس عورت کو قبرستان میں پھینک دیا اور وہاں سے واپسی کی راہ لی۔ ان کا خیال تھا کہ انہوں نے بادشاہ کا حکم پورا کر دیا ہے، لیکن یہ صرف ان کا خیال ہی تھا۔ کوڑے لگنے کی وجہ سے عورت صرف زخمی ہوئی تھی اور بے ہوش ہو گئی تھی، عورت مری نہیں تھی۔ سپاہیوں کے جانے کے تھوڑی دیر بعد ہی اس عورت کو جیسے ہی ہوش آیا تو وہ تکلیف سے کرہانے لگی۔ اتفاق سے اس قبرستان کے گورگن اور اس کی بیوی سودا سلف لے کر بازار سے واپس آ رہے تھے کہ انہوں نے قبرستان میں اس ادبری عورت کو دیکھا تو وہ رک گئے۔ قریب جانے پر انہیں پتا چلا کہ عورت زندہ ہے اور اسے بچہ ہونے والا ہے۔ کسی بھی طرح کر کے انہوں نے اس عورت کو اٹھایا اور اپنے گھر لے گئے۔ عورت شدید زخمی تھی، لیکن پھر بھی اس نے ان نازک لمحات میں گورگن اور اس کی بیوی کو بتا دیا کہ اس پر یہ ظلم بادشاہ نے کیا ہے۔ چند ماہ پہلے میرے شوہر کو بھی اسی طرح مار دیا گیا تھا اور اب یہ لوگ مجھے بھی اسی طرح مارنا چاہتے تھے، لیکن خدا کا شکر ہے کہ میں بچ گئی۔ وہ لوگ دھوکہ کھا گئے اور مجھے قبرستان میں پھینک گئے تاکہ مجھے چیل کوے نوچ نوچ کر کھا جائے۔ گورگن اور اس کی بیوی بھی عوام کی طرح بادشاہ سے سخت نفرت کرتے تھے۔ انہوں نے رب ترسی کرتے ہوئے اس عورت کی خوب دیکھ بھال کی۔ اسی دوران اس عورت کے ہاں بیٹا پیدا ہوا تو گورگن اور اس کی بیوی بھی بے حد خوش ہوئے۔ عورت کا خیال آنے پر گورگن بولا، نیک بخت یہ عورت لاچار اور مظلوم ہے۔ خدا نے اس کی جان تو بچا دی، ہمیں وسیلہ بنا کر بھیج دیا، لیکن اب یہ اتنے بڑے جہان میں کہاں جائے گی اور ابھی تک اس کے زخم بھی ٹھیک نہیں ہوئے۔ ان ماں بیٹے کا بوجھ ہی کتنا ہے، اللہ کا دیا ہمارے گھر اتنا ہے، ہم اتنا تو کما ہی لیتے ہیں کہ 4 افراد ہنسی خوشی ایک ساتھ رہ سکتے ہیں۔ یہ سنتے ہی گورگن کی بیوی بولی کہ آپ نے تو میرے دل کی بات کہہ دی، میں بھی بچے سے مانوس ہو چکی ہوں اور ہرگز یہ نہیں چاہتی کہ بچہ ہم سے دور ہو۔ اگر یہ واپس اپنے گھر جاتی ہے تو بادشاہ کو پھر سے پتہ چل جائے گا اور وہ بچے اور اس کی ماں کو دونوں کو پھر سے قتل کروا دے گا۔ اس لیے مناسب یہی ہے کہ یہ لوگ اب ہمارے ساتھ رہیں۔ اس طرح گورگن اور اس کی بیوی نے دونوں ماں بیٹے کو اپنے ہاں پناہ دے دی، لیکن عورت بیچاری کے زخم اس قدر گہرے تھے کہ بے حد علاج کے باوجود بھی نہ بھر سکے اور دن بہ دن اس عورت کی حالت خراب ہونے لگی۔ گورگن نے اپنے طور پر بہت کوشش کی، جتنا اس سے بن پڑتا تھا اس نے کیا، لیکن پھر بھی وہ عورت زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے ایک دن اس دنیا سے رخصت ہو گئی۔ بچہ بھی 1.5 برس کا ہو چکا تھا۔ ماں بیٹے میں محبت بھی کمال کی تھی، لیکن قدرت کے آگے کسی کی نہیں چل سکتی۔ جب اس کا وقت قریب آیا تو وہ بادشاہ کو بد دعائیں دیتی رہی اور نجومی کی بات یاد کر کر کے خود کو تسلیاں بھی دیتی رہی۔ ایک حیران کن بات یہ بھی ہوئی کہ جس دن عورت کا انتقال ہوا اسی دن بچہ بھی انتقال کر گیا۔ گورگن اور اس کی بیوی بھی بے حد دکھی ہوئے، کیونکہ وہ بچے سے بے حد مانوس ہو چکے تھے۔ اس کی کلکاریاں، اس کا کھیلنا، اس کا ہنسنا، سب کچھ گورگن اور اس کی بیوی کو بے حد پسند تھا۔
गॉर्गन और उसकी बीवी तो सोचते थे कि ये माँ बेटा उसके बुढ़ापे का सहारा बनेंगे, लेकिन वो तो एक ही दिन इन दोनों को अकेला छोड़ के चले गए थे। आखिरकार दुखी दिल से गॉर्गन और उसकी बीवी ने एक ही कब्र खोद दी और माँ बेटे को एक ही कब्र में दफन कर दिया। कुछ दिन रोने धोने के बाद आखिर गॉर्गन और उसकी बीवी को भी सब्र आ ही गया। एक दिन वो दोनों मियाँ बीवी बैठे बच्चे और उसकी माँ की बातें कर रहे थे कि उन्हें यकायक बच्चे की किलकारियों की आवाज़ आने लगी। ये बिल्कुल वही आवाज़ थी जो गॉर्गन की बीवी बच्चे को हंसाने की कोशिश करती तो वो किलकारियाँ मारा करता था। ये आवाज़ सुनते ही गॉर्गन की बीवी ने अपने शौहर की तरफ देखा तो वो भी अपनी बीवी की तरफ हैरान होकर देख रहा था। अगर वहम होता तो सिर्फ एक को ही होता, लेकिन गॉर्गन और उसकी बीवी दोनों ने ये आवाज़ें सुनी थी, इसलिए उन्हें यकीन हो गया कि ये हमारा वहम नहीं है। दूसरी तरफ बादशाह बेहद मुतमईन था कि अपने जोर पर उसने इल्मे नजूम को हरा दिया है। बच्चा भी मर गया और उसकी माँ भी मर गई। अब वो मुतमईन जिंदगी गुजार रहा था। उसे अब किसी तरह का कोई भी खतरा ना था, क्योंकि वो अच्छी तरह जानता था उसकी रियासत में कोई भी उसकी मुखालफत करने की जुर्रत नहीं रखता। एक दिन बादशाह अपनी मलका के साथ पहाड़ों की तरफ सैर की गर्ज से जा रहा था कि अचानक से उसके घोड़े जोरदार आवाज के साथ खड़े हो गए। घोड़ों का इस तरह से रुकना बादशाह और मलका को घोड़ों से गिरा गया। वो दोनों तेजी से खड़े हुए और अपने कपड़े झाड़ने लगे। अचानक से उन्हें किसी बच्चे के हंसने और किलकारियां मारने की आवाज आने लगी। वो दोनों खौफजदा होकर एक दूसरे की तरफ देखने लगे, क्योंकि उनके आसपास बच्चा तो क्या कोई भी जी रूह मौजूद ना था। इस वाक़ये से बादशाह और मलका दोनों ही डर गए थे। वो तेजी से चलते हुए अपने महल की तरफ आ गए और सिपाहियों को हुक्म दिया कि घोड़े ले आओ। डर की वजह से वो वापस घोड़ों पर नहीं बैठे थे। बादशाह इस वाक़ये से परेशान तो था ही, लेकिन एक बात सोचकर वो मुतमईन भी था और खुश भी था कि उसने अपने दरबार में तरह तरह के नजूमी और जादूगर पाल रखे थे, ताकि लोग उससे डर कर रहें और बगावत ना करें। और ये बात बिल्कुल ठीक थी। लोग इन जादूगरों से बेहद डरते थे और ख्याल तक नहीं करते थे कि वो बादशाह की मुखालफत कर सकें। बादशाह अपने दरबार में गया और तमाम नजूमियों और जादूगरों को इकट्ठा करके कहने लगा कि जो भी बला हमारे रियासत में आ पहुंची है और हमारी जान का खतरा बन चुकी है, इसे फौरन से पहले ख़त्म कर दिया जाए। बादशाह का हुक्म मिलना था ही कि सभी नजूमी और जादूगर एक दूसरे से सर जोड़कर बैठ गए और इस चीज़ का हल तलाश करने लगे। बहुत मेहनत के बावजूद भी वो पता ही ना लगा सके कि आखिर यह माजरा क्या है। आखिर थक हार कर उन्होंने बादशाह से कहा कि बादशाह सलामत, ये काम हमारे बस से बाहर है। हमारी समझ में ही नहीं आ रहा कि आखिर ये चीज़ क्या है जो इतनी ताकतवर है। ये सब बातें सुनकर बादशाह को बेहद गुस्सा आया और बादशाह ने सबको तरह तरह की सजाएं देकर अपने महल से निकाल दिया। बादशाह को अब खतरा था कि उसकी जान अब खतरे में है। बादशाह उस दिन सख्त परेशान रहा। उसकी समझ से ये बात बाहर थी कि आखिर वो क्या बला है जिसे माने ताने जादूगर और नजूमी भी जाहिर ना कर सके। बूढ़े गॉर्गन और उसकी बीवी ने बच्चे की आवाज़ बहुत बार अपने आसपास सुनी थी, लेकिन उन्हें कभी भी खौफ महसूस नहीं हुआ था, बल्कि उन्हें इस तरह लगता था कि उन्हें बच्चे से बहुत ज़्यादा मोहब्बत थी। इसलिए उन्हें उस बच्चे की किलकारियाँ सुनाई देती थी और कब्रें खोदने वालों को वैसे भी खौफ महसूस नहीं होता। बादशाह सलामत ने अपना ज़्यादा वक्त दरबार में गुजारना शुरू कर दिया था। एक रात वो अपनी मलका के साथ बाग में टहलने की नीयत से निकला तो गुलाब के पौधे के पास उसे नन्हा सा बच्चा खड़ा दिखाई दिया। चांदनी रात थी, बच्चा उन्हें साफ नजर आ रहा था। यहाँ तक कि बच्चे के चेहरे पर गुस्से के आसार भी उन्हें साफ दिखाई दे रहे थे। मलका ने हैरान होकर बादशाह की तरफ देखा और पूछा कि ये बच्चा कौन है। बादशाह ने कहा, पता नहीं ये कौन है और यहाँ कैसे आ गया। बाग में दाखिल होने के लिए तो सिर्फ एक ही रास्ता है, जिस रास्ते से हम दाखिल होते हैं
ہم نے تو اسے اندر داخل ہوتے نہیں دیکھا۔ یہ کہتے ہوئے بادشاہ نے سپاہیوں کو زور زور سے آوازیں دینا شروع کر دی۔ سپاہیوں نے جب بادشاہ کی پریشانی والی آوازیں سنی تو وہ دوڑتے چلے آئے، لیکن جیسے ہی بادشاہ نے پلٹ کر اس بچے کے متعلق سپاہیوں سے پوچھنا چاہا تو دیکھا کہ وہ بچہ وہاں پر موجود نہیں تھا۔ وہ پر اسرار بچہ وہاں سے غائب ہو چکا تھا۔ بادشاہ نے غصے والے لہجے میں سپاہیوں سے کہا کہ ہم نے ابھی اس جگہ پر ایک بچے کو کھڑا دیکھا ہے، تم لوگ کس طرح کے سپاہی ہو، تم لوگ کس طرح سے پہرا دیتے ہو؟ یہ سن کر تو سپاہیوں کے اوسان فتح ہو گئے اور وہ بچے کو تلاش کرنے لگے۔ سپاہیوں نے پورا باغ چھان مارا لیکن وہاں پر انہیں کوئی بچہ نہ ملا۔ ایک سپاہی بادشاہ کے پاس آیا اور کہنے لگا، بادشاہ سلامت، ہم نے تو پورا باغ چھان مارا ہے لیکن ہمیں تو کہیں کوئی بچہ نظر نہیں آیا، شاید آپ کا وہم ہوگا۔ اگر کوئی بچہ یہاں پر موجود ہوتا تو اتنے سپاہیوں سے بچ نکلنا ناممکن سی بات ہے۔ یہ سن کر ملکہ کہنے لگی، بادشاہ آپ کو یاد ہے ہم نے کچھ دن پہلے بھی تو ایک بچے کی کلکاریوں کی آواز سنی تھی، کہیں یہ وہی بچہ تو نہیں؟ بادشاہ یہ سن کر کچھ سوچنے لگا اور ساتھ ہی خوف سے کانپنے لگا۔ وہ بادشاہ جسے لوگوں پر ظلم کرتے ہوئے ذرا خوف محسوس نہ ہوتا تھا، وہ بادشاہ جو خدا کو بھول چکا تھا اور خود کو خدا سمجھ بیٹھا تھا، آج اس کے چہرے پر خوف سے پسینے آ رہے تھے۔ بادشاہ سب سے زیادہ اس بات سے پریشان تھا کہ اس کے دربار میں موجود نجومی اور تمام جادوگر بھی اس بچے کا سراغ تک نہ لگا سکے تھے۔ آخر یہ بلا کیا ہے؟ بادشاہ یہ سوچتے ہوئے ایک طرف دیکھنے لگا تو محافظ بولا، بادشاہ سلامت، آپ پریشان نہ ہوں، ہم سب یہاں موجود ہیں نا، آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ یہ سن کر بادشاہ کو کچھ حیرت محسوس ہوئی اور وہ کہنے لگا، نہیں، میں ڈر تو نہیں رہا، لیکن میں اس بات سے پریشان ہوں کہ ایسا ہماری ریاست میں کون پیدا ہو گیا جو ہم سے مقابلہ کرنے کی سوچ رہا ہے۔ یہ کہتے ہوئے سیر کیے بغیر ہی بادشاہ نے ملکہ کو لیا اور محل میں واپس آ گئے۔ بادشاہ اور ملکہ دونوں اپنے کمرے میں موجود تھے کہ ایک کنیز دودھ کے 2 گلاس لے کر کمرے میں داخل ہوئی اور میز پر رکھ کر واپس چلی گئی۔ ملکہ نے جب دودھ پینے کے لیے گلاس کی طرف ہاتھ بڑھایا تو ایک چیخ کے ساتھ رک گئی کیونکہ دونوں گلاس خون سے بھرے ہوئے تھے۔ جب بادشاہ نے مڑ کر دیکھا تو وہ بھی حیران رہ گیا اور خوف زدہ ہو گیا کیونکہ دونوں گلاس میں دودھ کی جگہ خون بھرا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر بادشاہ کو بہت غصہ آیا اور وہ غضبناک آواز میں سپاہیوں کو آوازیں دینے لگا۔ بادشاہ کی غضبناک آواز سن کر ایک بار پھر سے سپاہی دوڑے چلے آئے۔ بادشاہ نے حکم دیا کہ جو کنیز خون سے بھرے ہوئے گلاس ہمارے میز پر رکھ کر گئی ہے اسے ابھی ہمارے سامنے لے کر آؤ اور اس کا سر دھڑ سے الگ کر دو۔ بادشاہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے سپاہی بیچارے گئے اور اس کنیز کو زبردستی پکڑ کر بادشاہ کے سامنے لے آئے۔ کنیز بہت روتی رہی، چیختی رہی کہ مجھے میرا قصور تو بتایا جائے، لیکن بادشاہ کا حکم تھا۔ سپاہیوں نے کنیز کی گردن اڑا دی۔ یہ سب کرتے ہوئے سپاہی بھی غم زدہ تھے لیکن وہ مجبور تھے، وہ کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ سارا کمرہ خون سے بھر چکا تھا۔ بادشاہ اور ملکہ دوسرے کمرے میں چلے گئے اور وہ کمرہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا گیا۔ دوسرے کمرے میں جا کر بادشاہ اور ملکہ نے اندر سے دروازہ بند کر لیا اور کچھ سکون محسوس کرنے لگے کہ اب ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ دروازہ بند ہے اور بند دروازے سے بھلا کوئی بھی بچہ اندر کس طرح داخل ہو سکتا ہے؟ بادشاہ سب کے سامنے ظاہر تو نہ کر رہا تھا لیکن ایک چھوٹے سے بچے کا خوف اس کے ذہن پر مسلسل سوار تھا۔ ابھی بادشاہ اور ملکہ نے سکون کا سانس لیا ہی تھا کہ تھوڑی دیر بعد بند کمرے میں بچے کے کلکاریاں مارنے اور ہنسنے کی آواز آنے لگی۔ ملکہ اور بادشاہ بے حد خوف زدہ ہو گئے تھے۔ ملکہ پوچھنے لگی، آخر کون ہو تم؟ بچہ سامنے آ گیا اور بولا، میں نجومی کی پیشن گوئی ہوں۔ ملکہ بولی، آخر تم ہم سے چاہتے کیا ہو؟ بچہ بولا، تم سے کچھ نہیں چاہتا لیکن اس بادشاہ سے اس کی زندگی چاہتا ہوں۔ اس نے میرے باپ کو بھی قتل کر دیا، میری ماں کو بھی قتل کر دیا، اور اس کنیز کا کیا قصور تھا جسے اس نے بے حق مار دیا؟ یہ اس کے گناہوں کی سزا ہے جو اسے آج ملے گی۔ یہ جتنا بھی طاقتور ہے یہ خدا کے لکھے کو نہیں ٹال سکتا۔
ये इसका वहम था कि इसने इल्म नजूम को झूठा साबित कर दिया है। अपने तौर पर इसने अपना हर गुनाह छुपा दिया, मेरी माँ को भी कत्ल कर दिया, मुझे भी कत्ल कर दिया। लेकिन खुदा की लाठी बड़ी ही बेआवाज होती है। ये देखो, आज मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ और बादशाह की जिंदगी लिए बगैर मैं यहाँ से नहीं जाऊंगा। बादशाह जो चुप खड़ा ये सब कुछ सुन रहा था और देख रहा था, उसके जहन में वो हर एक किस्सा, वो हर एक वाकया फिल्म की तरह चलने लगा। जिस तरह से वो लोगों पर जुल्म करता, बहुत से लोगों की जान ले लेता, बहुत से लोगों को जिंदा जला देता और फिर आखिर में बच्चे की वालदा का चेहरा इसकी नजरों में घूमने लगा। जिस तरह से वो दर्द से करा रही थी, चीख रही थी, रहम की दरख्वास्त कर रही थी, लेकिन उसे जरा रहम ना आया। ये सब कुछ सोचते सोचते बादशाह का दिल रुकने लगा। उसका पूरा जिस्म पसीने से भर गया और वो जमीन पर गिर पड़ा। मलका ये देखते हुए चीखते चिल्लाते हुए बच्चे की तरफ बढ़ी और मिन्नतें करने लगी, लेकिन बच्चा सिर्फ मुस्कुराता रहा और किलकारियां मारता रहा। सुबह एक खबर पूरे मुल्क में तेजी से फैल गई थी कि बंद कमरे में दिल का दौरा पड़ने की वजह से बादशाह की मौत हो गई है। ये खबर सुनकर सब ने सुकून का सांस लिया। मलका भी बादशाह के जुल्म से बेहद तंग थी, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकती थी, क्योंकि अपने सामने हर खड़े होने वाले का अंजाम वो अपनी आंखों से देख चुकी थी। रियासत में एक सुकून तारी हो गया। गोर्गन और उसकी बीवी भी सुकून से अपने घर में सोए हुए थे कि उन्हें दरवाजे के खटखटाने की आवाज सुनाई दी। वो दोनों उठ बैठे तो साथ ही आवाज आई, बाबा दरवाजा खोलो और मुझे मेरी माँ की कब्र में दफना दो। गोर्गन और उसकी बीवी ने जब ये आवाज सुनी तो एक झटके से दरवाजा खोला और जब बाहर आए तो उसी मासूम बच्चे की लाश उनके दरवाजे के आगे मौजूद थी। गोर्गन और उसकी बीवी पहले तो बच्चे को हाथों में लिए काफी देर रोते रहे और फिर उन्हें भी दूसरों की तरह इस बात का यकीन हो गया कि ये बच्चा नजूमी की पेशेंगोई था और इसी ने बादशाह को हलाक कर दिया है। वो बच्चे की लाश को उठाकर एक बार फिर से कब्रिस्तान की तरफ चल दिए। जब उन्होंने उसकी माँ की कब्र खोदी तो वहाँ पर बच्चे की लाश मौजूद न थी। उन्होंने दोबारा से उसे अपनी माँ के साथ लिटाकर कब्र पर मिट्टी डाल दी। मिट्टी डालते हुए गोर्गन अपनी बीवी से कहने लगा कि इंसान बेशक जितना भी ताकतवर हो जाए, दौलतवर हो जाए, आलिम हो जाए, लेकिन वो खुदा के लिखे को कभी नहीं टाल सकता।